अस्तग़फ़िरुल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहु अकबर नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मौजू है ज़िंदगी के हर शोबे में अस्वाए रसूल का इत्तिबा ज़रूरी है। सूरह अहज़ाब आयत 21 से 24। लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना लिमन काना यरजुल्लाह वल यौमल आखिरा व ज़करल्लाह कसीरा। यकीनन तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में उम्दा नमूना मौजूद है, हर उस शख्स के लिए जो अल्लाह ताला की और क़यामत के दिन की तवक्कुर रखता है और बकसरत अल्लाह ताला की याद करता है। वलम्मा राल मोमिनूनल अहज़ाब क़ालू हाज़ा मा वअदनल्लाहु व रसूलुहु व सदक़ल्लाहु व रसूलुहु व मा ज़ादहुम इल्ला ईमानुम व तस्लीमा। तर्जुमा, ईमानदारों ने जब कुफ़ार के लश्कर को देखा, बेसाख्ता कहे उठे कि उन्हीं का वायदा हमें अल्लाह ताला ने और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था और अल्लाह ताला और इसके रसूल सच्चे हैं। ये तो ईमान में और शिवाए फरमा बरदारी में और भी बढ़ गए। मिनल मोमिनीना रिजालुन सदक़ू मा आहदुल्लाहि अलैहि फ़मिनहुम मन क़ज़ा नहबहु व मिनहुम मन यंतज़िर व मा बद्दलू तब्दीला। मोमिनों में वो जवां मर्द हैं जिन्होंने जो अहद अल्लाह ताला से कहे थे उन्हें सच्चा कर दिखा। बाज़ ने तो अपना अहद पूरा कर दिया, बाज़ मौके के मुंतज़िर हैं और उन्होंने कोई तब्दीली नहीं की। ली यजज़ियल्लाहु सादिक़ीना बिसिदक़िहिम व युअज़्ज़िबल मुनाफ़िक़ीना इन शाअ यतूब अलैहिम इन्नल्लाह काना गफ़ूरर रहीमा। ताकि अल्लाह ताला सच्चों को इनकी सच्चाई का बदला दे और अगर चाहे तो मुनाफिकों को सज़ा दे या इन पर भी मेहरबानी फरमाए। अल्लाह ताला बड़ा ही बख्शने वाला और बहुत ही मेहरबान है। तफसीर देखेंगे। हर मुसलमान इस बात से वाकिफ़ है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करें, हम सब की भलाई इसी में है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए एक मुकम्मल दीन लाए, इसमें कोई शक व शुबा वाली बात नहीं है। अल्लाह के हुक्म की मुकम्मल बजावरी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की। ज़िंदगी के हर शोबे में हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहनुमाई मिलती है। हम बहुत खुशकिस्मत हैं, आप सल्लम की उम्मत होने का शर्फ़ हमें हासिल हुआ। अल्लाह ताला भी आप सल्लम को हबीब कहकर पुकारा, बहुत पसंद करता है। साथ ही साथ हाँ, आप सल्लम की उम्मत को भी पसंद करता है। लेकिन हम क्या करते हैं? हम वतनी हैं, हमारे साथी हैं, उठते बैठते इनका साथ रहा है, ये सोचकर गैरत और शर्म के मारे इनसे मवाजना नहीं करते, क्योंकि जब जहाद का मामला आता है तो किनारा हो जाते हैं। जहाद का मतलब क्या है? सबसे पहले हम ये जान लेंगे जहाद किसको कहते हैं। मतलब ये है कि जद्दोजहद करना, बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना। दीन के मामले में हम हक़ पर हैं, हक़ानियत की बात करते हैं, इसको आगे ले जाने की कोशिश करते हैं, इस पर सब एक होकर दुश्मन ताकतों के ख़िलाफ़ मुकाबले के लिए निकल पड़ना, इसको कहते हैं जहाद। इसका मतलब दहशत गर्द नहीं है, सच्चे और अच्छे बयानात देकर साबित करना कि हमारा दीन सच्चा है। इसका मतलब ये नहीं कि दूसरे मज़ाहिब को गलत ठहरा रहे हैं, नहीं, हरगिज़ नहीं। अगर इस तरह का बर्ताव या सलूक और कौमों के साथ करोगे तो दहशत गर्दी कहलाएगा। एहतियात बहुत ज़रूरी है। हमारे नबी सल्लम ने ऐसा काम नहीं किया। आप सल्लम ने दीगर कौमों के साथ भी बहुत अच्छा सलूक किया, दीन की दावत दी, मजबूर नहीं किया, ज़बरदस्ती नहीं की। आप सल्लम के हुस्न सलूक से ही लोग मुतासिर होते और दीन में शामिल होते। हम तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए एक बेहतरीन नमूना बनकर पेश किया। ये हमारे लिए बहुत बड़ा एहसान अज़ीम है। यहाँ अल्लाह ताला फरमाता है कि ऐ मुसलमानों और मुनाफिकों, तुम सब के लिए रसूलुल्लाह की ज़ात के अंदर बेहतरीन नमूना है। बस तुम जहाद में और सब्र व सबात में इसकी पैरवी करो। हमारा ये पैगम्बर जहाद में भूखा रहा, हत्ता कि उसे पेट पर पत्थर बांधने पड़े, इसका चेहरा ज़ख्मी हो गया, इसका रबाई दांत टूट गया, खंदक अपने हाथों से खोदी, तकरीबन 1 महीना दुश्मन के साथ सामने सीना से पर रहा। ये आयत अगरचा जंग अहज़ाब के ज़मन में नाजिल हुई है, जिसमें जंग के मौके पर बतौर ख़ास रसूलुल्लाह के उस्वा हुस्ना
اسوہ حسنہ کو سامنے رکھتے اور اس کی اقتداء کرنے کا حکم دیا گیا، لیکن یہ حکم عام ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام اقوال، افعال اور احوال میں مسلمانوں کے لیے آپ کی اقتداء ضروری ہے، چاہے ان کا تعلق عبادات سے ہو یا معاشرت سے، معیشت سے، سیاست سے، زندگی کے ہر شعبے آپ کی ہدایات واجب الاتباع ہیں۔ ما اتاکم الرسول وخذوہ الآیات، الحشر، سورہ الحشر کا ہے، اور ان کنتم تحبون اللہ الآیات، العمران 31 آیت ہے، کا مفاد بھی یہی ہے۔ اس سے واضح ہو گیا کہ اسوہ رسول کو وہی اپنائے گا جو آخرت میں اللہ کی ملاقات پر یقین رکھتا اور کثرت سے اللہ کا ذکر کرتا ہے۔ آج مسلمان بھی بالعموم ان دونوں وصفوں سے محروم ہیں، اس لیے اسوہ رسول کی بھی کوئی اہمیت ان کے دلوں میں نہیں ہے۔ ان میں جو اہل مذہب ہیں، ان کے پیشوا، امام، پیر اور مشائخ ہیں، جو اہل دنیا اور اہل سیاست ہیں، ان کے مرشد، رہنما، آقایان مغرب ہیں۔ رسول اللہ سے عقیدت کے زبانی دعوے بڑے ہیں، لیکن آپ کو مرشد اور پیشوا ماننے کے لیے ان میں سے کوئی بھی آمادہ نہیں ہے۔ یعنی منافقین نے دشمن کی کثرت تعداد اور حالات کی سنگینی دیکھ کر کیا تھا کہ رسول اللہ کے وعدے فریب تھے۔ ان کے برعکس اہل ایمان نے کہا کہ اللہ رسول نے جو وعدہ کیا ہے کہ ابتداءً امتحان سے گزرنے کے بعد تمہیں فتح و نصرت سے ہمکنار کیا جائے گا، وہ سچا ہے۔ یعنی حالات کی شدت اور ہولناکی نے ان کے ایمان کو متزلزل نہیں کیا، بلکہ ان کے ایمان میں اور جذبہ اطاعت اور تسلیم و رضا میں اور اضافہ کر دیا۔ اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ لوگوں اور ان کے مختلف احوال کے اعتبار سے ایمان اور اس کی قوت میں کمی و بیشی ہوتی ہے، جیسا کہ محدثین کا مسلک ہے۔ یہ آیت ان بعض صحابہ کے بارے میں نازل ہوئی ہے جنہوں نے اس موقع پر جانثاری کے عجیب و غریب جوہر دکھائے تھے، اور انہیں بھی وہ صحابہ بھی شامل ہیں جو جنگ بدر میں شامل نہ ہو سکے تھے، لیکن انہوں نے یہ عہد کر رکھا تھا کہ اب آئندہ کوئی معرکہ پیش آیا تو جہاد میں بھرپور حصہ لیں گے، جیسے نضر بن انس وغیرہ جو بالآخر لڑتے ہوئے جنگ احد میں شہید ہوئے۔ ان کے جسم پر تلوار اور نیزے اور تیروں کے 80 سے اوپر زخم تھے۔ شہادت کے بعد ان کی ہمشیرہ نے ان کے انگلی کے پور سے پہچانا۔ مسند احمد کی حدیث، جلد 4 اور 193۔ نخب کے معنی حد، نظر اور موت کے کیے گئے ہیں۔ مطلب ہے کہ ان صادقین میں سے کچھ نے تو اپنا عہد یا نظر پوری کرتے ہوئے جام شہادت نوش کر لیا ہے، اور دوسرے وہ ہیں جو ابھی تک عروس شہادت سے ہمکنار نہیں ہوئے ہیں، تاہم اس کے شوق میں شریک جہاد ہوتے ہیں اور شہادت کی سعادت کے آرزومند ہیں۔ اپنی اس نظر یا عہد میں انہوں نے تبدیلی نہیں کی۔ تو یہاں پر تفسیر تو میں یہاں سے شروع کری تھی، لیکن میں ابتدا میں اپنے خیالات کا اظہار کری ہوں۔ اس میں ان 4 آیتوں میں، احزاب کی 21 سے 24 آیتوں میں جو ترجمے کے ساتھ بیان کیا گیا، اور اس کے بعد پھر میں اپنے خیالات کا اظہار کری، اس کے بعد تفسیر رہی ہے۔ تفسیر یہاں سے شروع ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اے مسلمان اور منافق ہو، تم سب کے لیے رسول اللہ کی ذات کے اندر بہترین نمونہ ہے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہمارے لیے آئیڈیل رہے ہیں، ایک نمونہ، مثالی نمونہ ہیں، یعنی ہم ان کے پیروی کرنا چاہیے، ہم سب کو ان کی پیروی کرنا چاہیے، کہ یہ نہیں کہ ہم آج کے حکومت کے ماتحت رہنا ہے، بے شک حکومت کے ماتحت بھی تو رہنا ہی ہے، لیکن ہم ان باتوں کو نہ بھولیں کہ ہم اپنے دین میں کہاں تک سچائی سے قدم اٹھا رہے ہیں۔ تو یہ بہت ضروری ہے۔ یہ ہوتے ہوئے اگر ہم اپنے حکومت کا ساتھ دیں گے
تو اس میں کامیابی اور عزت بھی ملے گی۔ یہ نہیں کہ لوگ دھوکے بازی کر کے اپنے ہی قوم میں نفاق ڈال کر کسی دوسرے کا ساتھ دے کر، منافقوں کا ساتھ دے کر منافق بن رہے ہیں، ان کا دشمنوں کا ساتھ دے کر منافقانہ حرکتیں کرتے ہوئے آج کل یہ بہت چل رہا ہے۔ مسلمان ہو کر بھی جو ہے، نمازی پرہیزگار ہو کر بھی جو ہے اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، کر کے صرف اپنے ذاتی مفاد کے لیے، اپنے ذاتی اپنا مقام بنانے کے لیے، پیسوں دولت کے لیے، مقام حاصل کرنے کے لیے، سیاسی مقام حاصل کرنے کے لیے یہ حرکتیں کرتے ہیں۔ اس سے کافی نقصان ہوتا ہے مسلم معاشرے میں۔ بس میں اتنا ہی بولنا چاہوں گی کہ حضور کے جو ہے نقش قدم پہ ان کے پیروی کرنی چاہیے، اتباع کرنا